बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद नईम अनवर। आज एक नई वीडियो एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस वीडियो को एंड तक देखें, इंशाल्लाह बहुत ही मुफीद मालूमात आप तक पहुंचेंगी। उम्मीद है आपको ये सारा कंटेंट बहुत पसंद आएगा। ये जंग के बाद पाकिस्तानी मईशत के सिलसिले में मेरी दूसरी वीडियो है। हमने 10 पॉइंट्स को डिस्कस करना है। हम इन पॉइंट्स पर मिन अमल करेंगे, आने वाला वक्त पाकिस्तान का होगा, और पाकिस्तान का होगा तो इंडिविजुअल्स भी उससे बहुत फायदा उठाएंगे। मेरी इस वीडियो का पहला पॉइंट है, कौमों की असल ताकत हथियार और मईशत दोनों साथ साथ चलते हैं। आप देखेंगे, अगर एक मजबूत मईशत वाला मुल्क जिसके पास जंगी साजो सामान ना हो तो वो भी उसकी वीकनेस है, और अगर एक ऐसा मुल्क जिसके पास हथियारों के ढेर हों लेकिन उसकी इकोनॉमी कमजोर हो, एक कमजोर मुल्क होगा। लेकिन अगर इसकी आप मिसालें समझें तो मैं आपको इसकी 2 एग्जांपल्स देता हूं। अरब मुमालिक जिनके पास मौल और दौलत के ढेर लगे हुए हैं, लेकिन इकोनॉमी मजबूत होने के बावजूद वो अपने डिफेंस के लिए दूसरे ममालिक के मोहताज रहते हैं। और दूसरी मिसाल चंद माह पहले तक का पाकिस्तान था, जो कि न्यूक्लियर मुल्क होने के बावजूद, हथियारों के जदीद इम्तजाज के बावजूद इकनॉमिकली कमज़ोर मुल्क है, जिसकी वजह से यहाँ पे भी दूसरी जो मुल्क की मिसाल है उसमें हमारा अपना मुल्क पाकिस्तान भी शामिल है। इसके बरक्स एक तीसरी मिसाल चाइना की दी जा सकती है, जिसकी इकोनॉमी भी आउट क्लास है और उसका डिफेंस भी कमाल का है। तो आपने ये 3 ममालिक की फहरिस्त देखी कि अगर सिर्फ इकोनॉमिकली मुल्क मजबूत होगा और डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से कमज़ोर होगा, तब भी वो मुल्क तरक्की याफ्ता नहीं है। उसके बरक्स अगर एक मुल्क डिफेंसिव पॉइंट ऑफ व्यू से मजबूत है लेकिन उसकी इकोनॉमी कमज़ोर है, तब भी वो मुश्किल में रहेगा। लेकिन तीसरी जो मिसाल मैंने चाइना की दी, अगर इन दोनों एस्पेक्ट को देखा जाए, जिसमें इकोनॉमी भी हो मजबूत और साथ के साथ डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मजबूत हो, तो दुनिया उस मुल्क की कदर करेगी। आप देखें कि इसी महीने डेढ़ के अंदर हमने जहां डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अपने आप को मजबूत शो किया, इसी तरीके से इकोनॉमिकली भी हम मजबूती की तरफ हमारा ग्राफ उठना शुरू हो गया है। और आप देखें कि पूरी दुनिया अब आपकी बात सुनने के लिए तैयार हो गई है। ये बहुत ही खुशी की बात है। दूसरा पॉइंट है, इकोनॉमिकली हर शख्स, इस पाकिस्तान का हर शख्स, चाहे मर्द हो, चाहे खवातीन हो, चाहे बुजुर्ग हो, सब के सब इस जंग में हिस्सा लेंगे। और आप देखें कि तालिब इल्म को अपनी पढ़ाई से इस जंग में हिस्सा लेना होगा, टीचर को अपने कलम से इसमें हिस्सा लेना होगा, मजदूर को अपने औजार से इस जंग में हिस्सा लेना होगा, किसान को अपनी हल से इस जंग में हिस्सा लेना होगा, और इसी तरीके से जो बिजनेसमैन है उसको बिजनेस के हथियार से इस जंग में हिस्सा लेना होगा। तो अगर हम पूरे पाकिस्तानी, हर शोबे के पाकिस्तानी अगर अपनी अपनी जगह पर हिम्मत करेंगे, तो इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं है जब पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क की सफ में होगा और बाइज्जत जिंदगी गुजारने के काबिल होगा। मेरा आज का तीसरा पॉइंट है कि गैर जरूरी बरामदात को तर्क कर दें। इंपोर्टेड चाय से लेकर कपड़ों तक, आसाइशों से लेकर मोबाइल फोन तक, हर चीज पे हम तकिया करते हैं और चीजों को इंपोर्ट करते हैं, जिससे हमारी अपनी मईशत बैठ जाती है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि गैर जरूरी बरामदात पर कदगन लगाएं और अपने मेड इन पाकिस्तान को तरवीज दें। इससे हमारे अपने कारखाने चल पड़ेंगे जो कई दहाइयों से बंद पड़े हैं, हमारी अपनी मईशत मजबूत होगी, दुनिया में एक्सपोर्ट करने के काबिल हो सकेंगे। मेरा तीसरा पॉइंट यह है कि अगर हम दरामदात खत्म कर देंगे या कम से कम कर देंगे, ऐसी दरामदात जिनकी हमें जरूरत हो सिर्फ वही रखेंगे और अपनी मुल्क की बनाई हुई मसनूआत को खरीदेंगे, तो उससे आपको पता होगा कि अपनी प्रोडक्शन का फायदा होगा, अपने मुल्क की इकोनॉमी मजबूत होगी। अपने छोटे छोटे स्टार्टअप करने से मेड इन पाकिस्तान का एक जो स्टैंप है वो मजबूत होगी और मुल्क तरक्की की तरफ उठना शुरू हो जाएगा। आज की 5वीं अहम बात यह है कि गैर जरूरी किसी के ऊपर इल्जामात लगाना छोड़ दें। हुकूमत ऐसी पॉलिसीज बनाए कि जो समरात हैं वो आम आवाम तक पहुंचे, लोगों का रहन सहन आसान हो, उनको खुराक से लेकर अद्वियात और जरूरियात जिंदगी और इसी तरीके से बिजली तक रसाई आसान हो, उसको पे करना आसान हो। हुकूमत दयानतदारी से पॉलिसियां बनाए और आवाम तक उसका फायदा पहुंचाए, तो इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि हम एक दूसरे पे इल्जामात लगाने की बजाय मुल्क को तरक्की करता हुआ देखेंगे। आज का छठा पॉइंट है कि हर शख्स जिसको अल्लाह ताला ने कम से कम इस्तात दी है, वो किसी का दरवाजा रोजगार के लिए मत खटखटाए, बल्कि किसी का दरवाजा खटखटाने की बजाय अपना ही छोटा सा स्टार्टअप ले,
آپ دیکھیں کہ آج کا چھوٹا سٹارٹ اپ کل کو ایک بہت بڑا بزنس امپائر بن سکتا ہے۔ آپ چھوٹے چھوٹے قدموں سے کام شروع کریں اور انشاءاللہ آپ روزگار لینے والے نہیں ہوں گے بلکہ روزگار دینے والے بن سکتے ہیں۔ اگر ایسا کریں گے تو اور پاکستانی معیشت ترقی کرتے ہوئے بام عروج تک پہنچ سکتی ہے۔ ساتواں اہم پوائنٹ یہ ہے کہ ہم سادگی اور کفایت شعاری سے کام لیں۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے کم سے کم خرچہ کریں اور اپنے لائف سٹائل کو آسان اور ایزی بنائیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو پیسہ بچے گا کل کو ہماری اپنی معیشت مضبوط ہوگی۔ جب ہر فرد کی اپنی معیشت مضبوط ہوگی تو لا محالہ وہ پاکستان کی اوورآل معیشت پہ بھی اس کا اثر پڑے گا۔ لہٰذا سادگی اپنائیں اور کفایت شعاری سے کام لیں۔ ہمارا آج کا 8واں پوائنٹ ہے کہ فری لانسنگ کریں اور نوجوان طبقہ زراعت کی طرف آئے۔ دیکھیں فری لانسنگ کا سب سے بڑا فائدہ آج کے نوجوان کو یہ ہے کہ وہ آئی ٹی کی سمجھ بوجھ رکھتا ہے اور اس کے لیے فری لانسنگ کرنا بہت آسان ہے۔ تھوڑا سا اس میں ایڈ کروں گا کہ فری لانسنگ ہو یا زراعت ہو، یہ جو بھی شعبے ہیں زندگی کے، ان کو پہلے سیکھنا پڑے گا۔ جب آپ اس میں قدم رکھیں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ آج بھی نوجوان فری لانسنگ کر کے ملک کی معیشت میں بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ ڈالرز اس وقت بھی نوجوان طبقہ ہی کما رہا ہے۔ تو حکومت ایسی فلیکسیبل پالیسیز بنائے جس میں آج کا نوجوان کمفرٹ زون سے نکل کر عملی زندگی میں قدم رکھے اور اس کے لیے باہر سے ڈالرز کمانا اور ان کو وڈرا کرانا اور پاکستانی معیشت میں اس کو کھپانا آسان ہو۔ جتنا ہو سکے ان پالیسیز کو آسان سے آسان بنایا جائے۔ آج کا 9واں پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ ٹیکس دینا یہ ہمارا قومی فرض ہے۔ یہ کوئی جرم نہیں ہے، ٹیکس دیا جائے، لیکن حکومت وقت کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ ٹیکس کو جتنا سمپلیفائی اور پے ایبل بنائے گا تو ہر پاکستانی ٹیکس دیتے ہوئے بھی آسانی محسوس کرے گا۔ ٹیکس کے نظام کو آسان بنایا جائے، گورنمنٹ پالیسی بنائے کم سے کم ٹیکس وہ ہر پاکستانی کو دینا چاہیے، کیونکہ ملک ٹیکس کے بغیر نہیں چلا کرتے۔ لیکن آپ زیادہ ٹیکس لے کر اور ان کو فائدے دینے کی بجائے اس کو ایک انڈیویجول کو اس ٹیکس کا ریٹرن نہ ملنے کا دکھ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہم ٹیکس دیتے ہوئے بھی ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ تو آپ ٹیکس لیں، بے شک لیں، اس کا ایک مارجن بھی مناسب رکھیں اور پھر اس کا ریٹرن نظر آنا چاہیے۔ جب ریٹرن نظر آئے گا تو ہر شخص ٹیکس دے گا اور ملک کے پاکستان انشاءاللہ ترقی کی راہوں پر گامزن ہونا شروع ہو جائے گا۔ آج کی اس ویڈیو کا 10واں اور آخری پوائنٹ بہت اہم ہے کہ دنیا نے دیکھا کہ پاکستانی قوم جب جنگ کے اندر جھونکی گئی، یہ ہماری خواہش نہیں تھی جنگ کرنا، لیکن ہم نے 4 دن صبر کیا اور اوائڈ کیا اس جنگ سے۔ لیکن پھر اللہ کا حکم ہے کہ جب آپ پر زبردستی جنگ مسلط کی جائے تو پھر آپ نے کھڑے ہو جانا ہے اور اس ظلم کے خلاف لڑنا ہے۔ اور الحمدللہ دنیا نے دیکھا کہ پاکستانی قوم نے اس جنگ کو جیت کر اس کو 70 سال کا سبق سکھا دیا۔ تو اگر یہ کام پاکستانی قوم کر سکتی ہے تو اگر ہم اپنا قبلہ درست کریں اور اگلی جنگ ہم معیشت کے خلاف لڑیں، میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے نوجوان، ہمارے پاکستانی مرد و خواتین اور بزرگوں اور بچوں کے اندر یہ کیپیبلٹی ہے کہ انشاءاللہ وہ یہ جنگ بھی جیت جائیں گے۔ آنے والے چند سالوں میں ایک مضبوط معیشت بن چکا ہوگا۔ اور آپ یاد رکھیے گا کہ اچھے وقت آنے میں بہت ٹائم لگتا ہے، اور آج اگر اچھا وقت آ گیا تو اس کو ضائع مت کریں اور اس اچھے وقت سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ کو اس وقت اچھے دوست بھی مل گئے ہیں تو ان کی قدر کریں۔ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے تو کامیاب لوگوں کی صف میں بیٹھیں۔ تو الحمدللہ آج موقع ہے پاکستان کامیاب اور ترقی یافتہ ممالک کے صف میں جا سکتا ہے، ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے، خود بھی ترقی کے راستے پہ گامزن ہو جائے۔ امید ہے آج کی ویڈیو دوستوں کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اینڈ تک میری یہ ویڈیو دیکھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور مجھ سے اتفاق کرتے ہیں تو آپ کمنٹ کر کے مجھے بتا سکتے ہیں کہ اس کے علاوہ کون کون سے اہم پوائنٹ ہیں جو مجھ سے مس ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ان پوائنٹس پر بھی بنا دوں گا۔ اور اسی طریقے سے آپ اس میسج کو شیئر کریں تاکہ یہ میسج پورے پاکستانیوں تک پھیل جائے اور ہم سب اس عظیم کام میں لگ جائیں اور پاکستان کو ایک عظیم ملک بنا کر دم لیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔